Assalamu alaikum viewers, welcome in lecture number 7. Today we will learn about PESO-wise. PESO-wise is very important from examination point of view as well as the use in our daily life. We use such sentences in our daily life in other language, English, Urdu or else. Besides PESO-wise learning today, you will also learn 5 words from vocabulary point of view, and in the last we've learned about a proverb. So today we start from the verbs conversion into noun. In first slide you are looking at a verb feed. It means to give food to. The conversion of the verb feed into noun is food. Food means material consisting essential nutrients. आपने देखा कि verb है feed, जिसका मतलब है खुराक खिलाना, और इसका noun बनता है feed से food, जिसका मतलब है वो खुराक, वो गिज़ा. तो ये है feed is converted into noun food. In the second slide, the verb is carry. It means to move while supporting. The conversion into noun is carriage. The meaning of carriage is the act of carrying or a wheeled vehicle. Verb hai carry ka matlab hai to move while supporting. किसी चीज़ को उठा के ले चलना, चलते हुए किसी चीज़ को उठा के ले जाना. इसका नाउन बनता है कैरेज का मतलब है इस एक्ट को, इस अमल को उठाने के कैरेज कहते हैं. इसी तरह जो पहियों वाली गाड़ी होगी उसको भी कैरेज कहते हैं. द नेक्स्ट स्लाइड, द वर्ब इज डिनाय. इट मीन्स टू रिफ्यूज टू एडमिट. द कन्वर्जन ऑफ द वर्ब डिनाय into noun is denial. It means refusal. Verb hai deny, iska matlab hai kisi cheez ko kabul karne se inkar karna. Iska noun banta hai denial, jiska matlab hai inkari. In the next slide, the verb is bury. It means to dispose of by depositing in as if in the earth. The noun of bury is burial. The burial means grave, tomb, the act or process of burying. Verb hai bury. Bury ka matlab hai kisi cheez ko mitti ke niche dabana, उस पर मिट्टी डालना. इसका नाउन बनता है बेरियल, जिसका मतलब है मज़ार, कब्र या ये पूरा प्रोसेस दफनाने का. इन द नेक्स्ट स्लाइड, द वर्ब इज डू. डू मीन्स टू परफॉर्म और कैरी आउट. द नाउन ऑफ डू इज डीड. डीड मीन्स something that is done. Verb है do, इसके माने हैं perform करना, कोई चीज़ अदा करना, कुछ करना. इसका noun बनता है deed, वो काम जो किया जाता है. Now it comes to the passive voice. Passive voice, before describing the structure of passive voice or telling what is the passive voice, there is a big question that is always found in the minds of learners, that why should we learn passive voice, what is the need of passive voice in our daily life. Yes, it is very very much useful, it is very much indeed necessity of our language, that's why we use passive voice in our daily life. Here you can see the question. मैं बताना चाहता हूँ आपको कि
लर्नर सीखने वाले स्टूडेंट अक्सर ये सवाल करते हैं कि पैसिव वॉइस की हमें ज़रूरत क्यों होती है, हमारे डेली लाइफ में इसका क्या यूज़ है, क्यों सीखें इसको। तो ये क्वेश्चन है जो अक्सर पूछा जाता है। इसका जवाब है यस, इसका जवाब ये आप स्लाइड देखिए। वी नीड द यूज ऑफ पैसिव वॉइस सेंटेंस कब, व्हेन वी डोंट हैव एनी इंफॉर्मेशन अबाउट द सब्जेक्ट और डूअर। जब हमारे पास काम करने वाले सब्जेक्ट के मुतालिक कोई इंफॉर्मेशन नहीं होती कि किसने ये काम किया है, जब हम यूज करते हैं पैसिव वॉइस। नंबर टू, व्हेन वी वांट टू मेक द ऑब्जेक्ट एंड एक्शन मोर इम्पोर्टेंट, जब हम चाहते हैं कि जो काम है, जो एक्शन है और जो ऑब्जेक्ट है जिस पर काम किया जा रहा है उसको इम्पोर्टेंस देना चाहते हैं, सब्जेक्ट को कम इम्पोर्टेंस देना चाहते हैं, तो हम पैसिव वॉइस यूज़ करते हैं। नाउ लुक एट द स्लाइड, यू हैव टू कॉलम, एक्टिव वॉइस एंड पैसिव वॉइस। दो कॉलम आप देख रहे हैं, एक एक्टिव वॉइस का है, एक पैसिव वॉइस का है। जो एक्टिव वॉइस सेंटेंसेस हैं उसको देखिए। समवन ब्रोक द विंडो पैन, समवन ब्रोक द विंडो पैन, किसी ने खिड़की का शीशा तोड़ दिया। क्योंकि यहां पे सब्जेक्ट हमें मालूम नहीं है, समवन का मतलब है कोई, लिहाजा हम इसको इस तरह कह सकते हैं जो बेहतर अंदाज होगा, द विंडो पैन वॉज ब्रोकन, द विंडो पैन वॉज ब्रोकन, यानी कि खिड़की का शीशा तोड़ा गया था, खिड़की का शीशा तोड़ा गया था। एक्टिव में सेकेंड सेंटेंस है, द गेट कीपर ओपन्स द डोर एट 9 o'clock डेली, द गेट कीपर ओपन्स द डोर एट 9 o'clock डेली। गेट कीपर रोज़ाना 9 बजे दरवाज़ा खोलता है। अब हम चाहते हैं कि गेट कीपर की ज़रूरत नहीं है, हम सिर्फ दरवाज़ा खोलने के मुतालिक बताना चाहते हैं, तो हम आगे कहते हैं पैसिव में, द डोर इज़ ओपन एट 9 o'clock डेली, डोर इज़ ओपन एट 9 o'clock डेली, दरवाज़ा रोज़ाना 9 बजे खोला जाता है। तीसरा सेंटेंस एक्टिव में है, समबडी विल रिसीव द गेस्ट, कोई मेहमान को रिसीव कर लेगा, उसका इस्तकबाल कर लेगा। समबडी मीन्स वी डोंट नो अबाउट द सब्जेक्ट, हमें सब्जेक्ट के मुताबिक नहीं पता, समबडी यूज़ किया है यहाँ पे। तो हम यहाँ कहेंगे द गेस्ट विल बी रिसीव्ड, द गेस्ट विल बी रिसीव्ड, मेहमान का इस्तकबाल किया जाएगा। इसी तरह नेक्स्ट एक्टिव सेंटेंस है, ही वॉज पेंटिंग अ पिक्चर, ही वॉज पेंटिंग अ पिक्चर, वो एक तस्वीर बना रहा था या पेंट कर रहा था। यहाँ पे भी हम ही को रिमूव करते हैं और सिर्फ सब्जेक्ट और एक्शन को इम्पोर्टेंस देते हैं। अ पिक्चर वॉज बींग पेंटेड, तस्वीर बनाई जा रही थी, तस्वीर बनाई जा रही थी। अगला एक्टिव है पीपल लाइक हिम, पीपल लाइक हिम, लोग उसको पसंद करते हैं, इसका हमने पैसिव बनाया, ही इज लाइक्ड। वी कन्वर्ट हिम इनटू ही व्हेन वी यूज इट एज अ सब्जेक्ट इन पैसिव वॉइस, ही इज लाइक्ड, उसको पसंद किया जाता है। आखिरी सेंटेंस है एक्टिव के अंदर, द सिटीजंस हैव रिजेक्टेड द प्राइस हाइक, द सिटीजंस हैव रिजेक्टेड द प्राइस हाइक, शहरियों ने महंगाई को मुस्तरद कर दिया है, कर दिया है। द प्राइस हाइक हैज़ बीन रिजेक्टेड, महंगाई को मुस्तरद कर दिया गया है, ये पैसिव हो गया। आपने यहाँ पे स्ट्रक्चर पे गौर कीजिए कि पैसिव के अंदर वाज ब्रोकन अंडरलाइन किया गया, इज सेकंड में इज ओपन अंडरलाइन किया गया, नेक्स्ट में विल बी रिसीव्ड अंडरलाइन है, वॉज बींग पेंटेड, नेक्स्ट सेंटेंस द पिक्चर वॉज बींग पेंटेड में वॉज बींग पेंटेड अंडरलाइन है, से नेक्स्ट में ही इज लाइक में इज लाइक्ड अंडरलाइन है, नेक्स्ट में द प्राइस हाइक हैज बीन रिजेक्टेड, हैज बीन रिजेक्टेड अंडरलाइन है। ये जो अंडरलाइन वर्ड्स किए गए हैं इस पर गौर कीजिए कि हेल्पिंग वर्ब यूज हो रहा है इसमें और वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ हो रही है। ये पैसिव वॉइस की एक अहम निशानी है।
نیکسٹ لیکچر میں ہم مزید اس کی اسٹرکچر کو اسٹڈی کریں گے, انڈیکس اسٹرکچر. وی ول اسٹڈی فردر اسٹرکچرز پیسو وائز ان اور کمنگ لیکچر. یہاں پہ اتنا کافی ہے. ناؤ وی کم ٹو دا پروورب. ناظرین آپ جانتے ہیں پروورب کیا ہوتے ہیں. پروورب وہ ضرب المثال ہوتے ہیں, وہ محاوراتی زبان ہوتی ہے جو کہ روزمرہ زندگی میں استعمال ہوتی ہے. ہم کہتے ہیں جیسا دیس ویسا بھیس, جیسی کرنی ویسی بھرنی, ایز یو سو سو شیل یو ریپ, وین یو آر ایٹ روم ڈو ایز دا رومنز ڈو. یہ سب کیا ہیں؟ ضرب المثال ہیں جو ہم اپنے روزمرہ زندگی میں استعمال کرتے ہیں اور گفتگو کو اچھا اور مضبوط بنانے میں استعمال ہوتے ہیں. ہم مدلل گفتگو کرنا چاہتے ہیں تو ان ضرب المثال کو استعمال کرتے ہیں. وی یوز پروورڈس اور سینگ ان اور ڈیلی لائف ٹو میک اوور لینگویج میک اوور اسپیچ مور اسٹرانگر اینڈ مور امپریسو. لہذا آج کا ہم نے جو پروورب سلیکٹ کیا ہے آپ کو سکھانے کے لیے وہ آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں. پلیز لک ایٹ دا سلائڈ. فل آف کرٹسی فل آف کرافٹ, فل آف کرٹسی فل آف کرافٹ. مطلب اس کا اردو میں یہ ہوتا ہے, بغل میں چھری منہ میں رام رام, بغل میں چھری منہ میں رام رام. انگریزی میں اس کو کہیں گے فل آف کرٹسی فل آف کرافٹ. نیچے آپ دیکھیے ایک وی ہیو ریٹ کمپوزڈ اے پوئم ہیئر ٹو ایکسپلین دا میننگ آف دا پروورب. وی ٹرسٹ دا انفلیٹڈ ڈرافٹ, وی ٹرسٹ دا انفلیٹڈ ڈرافٹ. ہم ہوا سے بھری ہوئی ربڑ کی کشتی پر بھروسہ کرتے ہیں. ریلائی آن دا پروپیلنگ شافٹ, جہاز کا پنکھا چل رہا ہوتا ہے شپ کا جس کی وجہ سے جہاز چلتا ہے, ہم اس پر بھی بھروسہ کرتے ہیں کہ اس سے جہاز چلتا ہے. نیور سی دا سرپینٹ ان ڈسگائز, اس سانپ کو ہم کبھی نہیں دیکھتے جو چھپا ہوا ہوتا ہے. بلیو ان دا کلیمز آف گائز, اور لوگوں کے دعووں پہ ہم یقین رکھتے ہیں. فارگیٹ ان آور مینٹل ڈرافٹ, اپنے ذہن کے خانے میں یہ چیز بھول جاتے ہیں. فل آف کرٹسی فل آف کرافٹ, کہ جو لوگ منہ میں رام رام کرتے ہیں وہ بغل میں چھری بھی رکھتے ہیں. یہ انگلش کا ایک محاورہ تھا, اس کو آپ یاد کر سکتے ہیں, یاد کرا سکتے ہیں بچوں کو, اسٹوڈنٹس کو. جب وہ یہ سانگ یاد کر لیں گے تو ان کو اس کی میننگ بھی یاد رہے گی اور اس کی اردو میننگ بھی یاد رہے گی. اس کی دے ول ریمبر دا اسپرٹ آف دس پروورب. اور دا پکچر ڈپکٹس دا سیم تھنگ ایز آئی ہیو ایکسپلینڈ ہیئر. ناظرین یہ آج کا لیکچر تھا جس کے اندر آپ نے آج پانچ ورب کنورژن سیکھا ان کا ناؤن کے اندر. اس کے علاوہ آپ نے پیسو وائز کا انٹروڈکشن سمجھا, اس کی اسٹرکچر کو سمجھا. پیسو وائز کو ہم جاری رکھیں گے, اس کی مختلف اسٹرکچرز ہیں جو نیکسٹ لیکچر کے اندر انشاءاللہ ہم اس کو کور کریں گے. اور اس کے اندر کچھ کیوریز ہیں لوگوں کی, وہ بھی انشاءاللہ اس کے ساتھ ساتھ کور کرتے جائیں گے, اس کو کلیئر کریں گے. اسی طرح ایک پروورب ہم نیکسٹ پروورب یوز کریں گے اگلے لیکچر کے اندر. اس طرح آپ پروورب وکیبلری تھرو ورڈ بلڈنگ ورب ان ٹو ناؤن, ناؤن ان ٹو ورب اینڈ ایڈجیکٹیو اکارڈنگلی وی ول لرن آل دیس تھنگ فرام ایگزامینیشن پوائنٹ آف ویو. اٹ ول بی ویری ہیلپ فل فار یو اینڈ فار دا پیپل اینڈ فار دا اسٹوڈنٹس, اسپیشلی دا اسٹوڈنٹس آف نائنتھ ٹینتھ اینڈ فسٹ ایئر انٹرمیڈیٹ کلاسز. تھینک یو ویری مچ.